बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर इसे कहते हैं मौके पे चौका। जी हाँ, खबर ये नहीं है कि अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला नहीं रहे। ये मुझे और आपको इसका बहुत अच्छे से अंदाजा भी था। मैं बहुत पहले से आपको बात भी कर रहा था। बहुत से लोग, दीगर लोग भी बता रहे थे कि नहीं, अब अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से इनफ इज इनफ हो चुकी है। ना ही ये खबर है कि सोहेल अफरीदी साहब नए वज़ीर आला बनने के लिए जा रहे हैं। नहीं, असल मामला है चैलेंजेस क्या है, किस बिना पर अली अमीन गंडापुर साहब की बेसिक वजह क्या बनी। क्या जिस तरह भाई अवाम का तापुस में तो अली अमीन गंडापुर साहब पहले से नाकाम है। ऑपरेशन तो बहुत अरसे से जारी है। ड्रोन्स के मुबैना हमले भी रिपोर्ट हो चुके हैं। इसके अलावा मिसाइल टैक्स भी बहुत रिपोर्ट हो चुके हैं। फौजी हजरात की शहादतें भी मुसलसल हो रही हैं। एक महीना पहले मेजर अदनान की शहादत हुई है, उनके साथ बड़ी तादाद में फौजियों की शहादत हुई। आज ही ये वजह क्या हुई, ये पूरा एक केस बिल्टअप हुआ है। जी हाँ, इसकी हकीकत तक मैं आपको लेके जाता हूँ। मेरे कुछ लोगों से बात हुई, मेरी शेर अफजल मरवत से भी बात हुई, मेरे दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनए से भी बात हुई कि असल मामला है क्या। इसकी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करता हूँ, फिर बताता हूँ अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से। अली अमीन गंडापुर साहब बहुत अरसे से खैबर पख्तूनख्वा की सिक्योरिटी के हवाले से वो किरदार अदा नहीं कर पा रहे थे। पहले तो वो तहरीकें और कफन पोश और ये तमाम चीज़ें चल रही थी। जब उन्होंने कुछ अरसे के लिए जो सियासी कमेटी है जुनैद अकबर साहब की तरफ चली गई, वैसे जो सियासी विंग है पीटीआई का और एडमिनिस्ट्रेटिव ईयर अली अमीन गंडापुर साहब, उसके बाद तो अली अमीन गंडापुर साहब खुल के सामने आ गए ना। बात ये हुई थी पाड़ा चनार वाली, उसके बाद से ये ऑपरेशंस वाली, उसके बाद से फौजियों की शहादतों वाली, उसके बाद से ये ड्रोन्स वाली, ये तमाम चीज़ें हो रही थी। अब तो ये हो रहा था कि दिन दिहाड़े पेशावर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन अगवा हो रहे थे या उठाए जा रहे थे, और पता चलता था वो लाहौर से बरामद होते हैं या इस्लामाबाद से उनकी गिरफ्तारी डाली जाती है। यहाँ ये चल रहा था, यानी पता चल गया था किसी किस्म की कोई रेट नहीं है। आईजी को कहते थे, आईजी अपने अहकामात करता था। ऑपरेशन रुकवाने की बात करते थे, तब ये मामला था। सिर्फ और सिर्फ अली अमीन गंडापुर का ये काम रह गया था कि जहां जहां शहादत होती थी उनके खानदानों में 1-1 करोड़ रुपया जाके देना है। और मरकज की तरफ से, फेडरेशन की तरफ से इस बात को कहीं नहीं कहा जाता था कि ये वाकई शहीद हैं, ये मासूम शहीद हैं, कहीं भी ऐसी बात नहीं की जाती थी। लेकिन यहाँ ये हालत रह गई थी। तो अली अमीन गंडापुर साहब वो ज्यादा तौर पर ना घर के शेर बन चुके थे। दूसरी सबसे बड़ी बात, जो अली अमीन गंडापुर साहब के जरिए जो पैगाम भिजवाया गया था, फिर बोलो अली अमीन गंडापुर की इतनी जुर्रत नहीं है, उसके अंदर इतनी इतनी इखलाकी नॉर्म्स मौजूद हैं कि किसी भाई से उसकी बहन का जिक्र नहीं करना, और भी नेगेटिव मायने में। अली अमीन गंडापुर साहब से ये मैसेज कहलवाया गया था कि जाएं ज़रा कहें कि आपकी बहन अलीमा खान जो है ना वो एमआई की एजेंट है, जिस पर अली इमरान खान साहब बहुत ज़्यादा मुस्कराए थे। ये बहुत ही बड़ी डिसाइसिव मूवमेंट थी। चेस के कभी कोई भी नहीं मान रहा कि जी नहीं ऐसी बात नहीं है, सोहेल अफरीदी के ऊपर एक दूसरा वाला फैक्टर है, वो ज़्यादा इन्वॉल्व हुआ है, नौजवान की आदत है, नज़रियाती लोग हैं और ये तमाम चीज़ें हैं। नहीं, ये बहुत बड़ा मामला था जिसका आज बाकायदा फैसला होना था। मुझे मौके पर चौंका गया, इमरान खान साहब ने तमाम ने कहा अवाम की हिफाजत करने में नाकाम। और आज औरंगजेब में हुई वो जो 11 शहादतें, जिसमें लेफ्टिनेंट कर्नल और मेजर और सूबेदार और दीगर नाइक शामिल हैं, उनकी शहादतों के बाद वजह रह नहीं जाती इसके बाद कि यहां रहा जाए। और ये कोई और नहीं सर, ये बाकायदा तौर पर खुद कह रहे हैं, सलमान अकरम राजा साहब ने आके बताया। मगर आप हद देखें, आखिरी वक्त तक एस्टेब्लिशमेंट को ये एक्सपेक्ट नहीं था कि इमरान खान साहब ये फैसला करेंगे। कह रहे हैं कुछ लोग, शेर अफजल मरवत साहब से मेरी अभी बात हुई, वो कहते हैं ये फैसला करवाए जाते इमरान खान साहब से। आखिरी वक्त तक एस्टेब्लिशमेंट को इस बात का नहीं पता था कि इमरान खान ये फैसला कर जाएंगे आज की तारीख में। तभी बैरिस्टर सैफ के लिए क्यों दरवाजा खुला, मुझे बताएं। इसको मुलाकात का दिन था, क्यों खुला बैरिस्टर साहब के लिए मुलाकात, क्यों हुई इमरान खान साहब से की मुलाकात। बैरिस्टर साहब से मुतल्लिक तो मुझे और आपको कोई कन्फ्यूजन तो है भी नहीं ना कि बैरिस्टर साहब किस डोर के, किस दरवाजे से हैं, कौन से क्लोज सर्किट्स के साथ मौजूद हैं। उसके बाद ये वाहिद आदमी है सर कि अडाला जेल के दरवाजे इमरान खान साहब के लिए मुलाकात के लिए बैरिस्टर साहब के हवाले से कभी बंद नहीं हुए, कभी भी बंद नहीं हुए। वो तो जेल के बाद इंतजार भी नहीं करते, सीधा जेल के अंदर उनकी गाड़ी जाती है और गेट पर पहुंच जाती है, फिर उनकी मुलाकात हो जाती है। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से बड़ों ने जो कार्ड खेलना था ना, वो कार्ड चल नहीं सका। चैलेंज बहुत बड़े हैं सर। सलमान अकरम राजा ने बताया गंडापुर को वजारत हटाने जाने की तस्दीक मैं इसलिए कर रहा हूँ कि उन्हें हटाया गया और सोहेल अफरीदी को केपी का वज़ीर आला लगाया गया है, क्योंकि इमरान खान साहब कहते हैं कि आज औरंगजेब में जो वाक़या हुआ, हमारे फौजी जवान शहीद हुए, इसके बाद इमरान खान कहना तब्दीली के अलावा मेरे पास कोई चारा नहीं है। अच्छा, तब्दीली क्या सोहेल अफरीदी कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे? नो, सवाल ही पैदा नहीं होता, सवाल ही पैदा नहीं होता। वो किसी किस्म की कोई तब्दीली खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ला सकेंगे, वो इन ऑपरेशन को रोक सकेंगे, या ये अगवा को रोक सकेंगे, या डालों की शक्ल में जो किडनैपिंग है उनको रोक सकेंगे? नो, ऐसा कुछ भी नहीं कर सकेंगे।
انہوں نے کہا علی امین گنڈاپور، سلمان خان علی امین گنڈاپور کو ہٹانے کا فیصلہ عمران خان کا ہے اور اس پر عمل ہوگا، اور اس کا پس منظر یہ کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی صورت ہے۔ تو عمران خان صاحب نے آج بھی اپنے فوجی جوانوں کی، افسروں کی شہادت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب کے وقوع کہ یہ شہادتیں بیڈ ایڈمنسٹریشن کی وجہ سے ہو رہی ہیں، یہ شہادتیں علی امین گنڈاپور ان کو روکنے میں، بیڈ گورننس کی وجہ سے ان شہادتوں کو روکنے میں ناکام ہے، کہ وہ مشران یا جرگاز یا جو کچھ بھی ہے وہ نہیں کر رہا۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے، آپریشن نہیں ہونا چاہیے، آپریشن نہیں ہونا چاہیے۔ اور میں اس کو بھی بتا دوں، انٹیلیجنس بیس آپریشن میں نہیں مانتا، انٹیلیجنس بیس آپریشن میں 11 شہادتیں نہیں ہوتی، دشمن کے صرف 19 ہوں اور ہمارے 11 شہید ہو جائیں، نو، میں اس کو نہیں، بارڈر کے بالکل قریب ہے، نہیں ایسے نہیں، اور رات میں یہ آپریشن، نو، یہ سیدھا سیدھا دہشت گردی ہے یہ جو کیا گیا، یہ سب ہوا ہے۔ تو بہرحال اس پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی رسپونڈ آیا، وہ کہتے ہیں صوبے میں وزیر اعلیٰ کی تبدیلی کے فیصلے صورتحال کو دیکھ کے اسمبلی میں فیصلہ کریں گے، صوبے میں بدامنی کا ادراک اگر خود پی ٹی آئی نے کیا تو اچھی بات ہے، انہیں اپریشیٹ کیا ہے بھائی، وہ تو عمران خان تو کہہ رہے بدامنی نہیں علی امین گنڈاپور ڈیلیور کر پا رہا، تو اس لیے اس کے بعد میرے پاس فیصلہ کوئی ہے نہیں۔ ہاں آج صحافیوں سے گفتگو کی عمران خان صاحب نے، اور انہوں نے صحافی اعجاز احمد سے معذرت کی عمران خان صاحب نے کہا مجھے آپ کی مشکلات کا اندازہ ہے، میڈیا مجبور ہے، میں جانتا ہوں، میں میڈیا ورکرز اور رپورٹرز کے بالکل خلاف نہیں ہوں، اگر اس دن آپ کو میری بات سے دکھ پہنچا تو میں معذرت خواہ ہوں، یہ تمام چیزیں انہیں ہوئی ہیں۔ بہرحال میری رائے کے مطابق سر، میری اپنی جو ناقص رائے اس کے مطابق علی امین گنڈاپور صاحب کو ہٹانے کا کسی قسم کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، یا کوئی نیا شخص لائے گا وہ بھی کوئی خاص فرق نہیں ہوگا سہیل آفریدی، کیونکہ جو سسٹم ہے نا اس نے جگہ نہیں دینی، اسپیس نہیں دینی تحریک انصاف کو، جی ہاں کچھ بھی نہیں کرنا، پھر کوئی اور بندہ، پھر کوئی اور بندہ، پھر ایک سٹیج ایسی آئے گی کہ معاملہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا کم از کم نہیں رہے گا، کیونکہ ایسی بہت سی آپشنز ہیں جس پر کام ہو رہا ہے۔ ہاں یہ نقصان ہوگا، پارٹی میں مزید گروپنگ ہوگی، علی امین گنڈاپور صاحب کو پتہ زبان تو بند رہتی نہیں، شیر افضل مربت صاحب کی طرح، مزید پارٹی میں گروپنگ ہوگی، مزید تقسیم ہوگی، یہ چیز ہے۔ بہرحال میری جو بات ہوئی ہے ابھی شیر افضل مربت صاحب سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بیسکلی جو نوجوان قیادت ہیں سہیل آفریدی صاحب، ان کا سوات کے ساتھ بڑا زیادہ معاملہ ہے، جی ہاں، وہ کہہ رہے ہیں جو عمران خان صاحب کی وہ قیادت ہے نا پاکستان تحریک انصاف سے جو ریلیٹ کرتی ہے، اس میں ان کی بہت زیادہ انوالومنٹ ہے، اس کے ساتھ انہوں نے اس بات کو اٹیچ کیا، لیکن وہ جو قیادت ہے نا وہ بھی اس کے اندر انوالو ہے، ان کا یہ کہنا ہے۔ اب دیکھتے ہیں یہ قیادت کیا جلسے کر سکتی ہے، یہ قیادت کیا آپریشنز رکوا سکتی ہے، یہ قیادت عمران خان صاحب کی آزادی کے لیے، رہائی کے لیے کوئی کردار ادا کر سکتی ہے کہ 7 عضلات ٹاپے گی کہ نہیں ٹاپے گی، یہ بڑا میٹر کرے گا، کیونکہ سسٹم یہ سپیس دے دے، میری نظر میں یہ بہت زیادہ مشکل کام ہے، میری نظر میں یہ بہت زیادہ مشکل کام ہے، کیا یہ چیز ہے۔ تو بہرحال قول سلمان اکرم راجہ صاحب کی شہادتوں نے عمران خان صاحب کو انتہائی غمگین کیا ہے، اور اس وقت انہوں نے کہا اس سے بڑا محرک کوئی نہیں ہے، یہ چیز ہے سر۔ ادھر کور کمانڈر کانفرنس ہوئی جی، اس میں انہوں نے دہشت گردی، جرائم اور ان کے سیاسی سرپرستوں کے گٹھ جوڑ کے حوالے سے بات کی، انہوں نے کہا ریاست عوام کی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ بن چکے، کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا، اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے گا، کریں گے۔ اچھا، ریاست اور عوام کی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے سیاسی سرپرستی، سیاسی سرپرستی سے کیا مراد ہے؟ وہ جو ٹائر چوری کر کے لاتے ہیں، وہ جو قالین چوری کر کے لاتے ہیں، وہ جو ڈرگس چوری کر کے لاتے ہیں، کیا ہے؟ وہ جو ویپن لے کے آتے ہیں، کیا ہے؟ بہرحال انہوں نے یہ کہا ہے، کور کمانڈر کانفرنس اعلامیہ بہرحال اپنی جگہ پر بہت زیادہ تگڑا آیا کور کمانڈر کانفرنس کے حوالے سے۔ مزید فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کی زیر صدارت انہوں نے شہداء کے لیے فاتح خوانی کی ہے، پاک فوج ہر خطرے کا منہ توڑ جواب دے گی، بھارتی جارحیت کے فیصلہ کو فوری جواب دیا جائے گا، کشمیری عوام کی حق خود ارادیت کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا ہے، بھارتی اسپانسرڈ دہشت گرد نیٹ ورکس کے خلاف جامع آپریشن جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہاں تو یہ اعلامیہ جاری ہوا۔ دوسرا ایک خبر چل رہی تھی، میں اس کو کلیئر کر دوں کہ جی کچھ گورے آئے ہیں، امریکی داخل ہوئے ہیں جی، وہ اڈیالہ جیل کے اندر، اور ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں جی سر، اس سے متعلق میں آپ کو کلیریفیکیشن دوں، یہ بالکل گورے گئے ہیں، امریکی اپنے شہری کے حوالے سے گئے ہیں، سفارت خانے کے 4 رکن تھے، اور یہ قونصل آفس میں کیسر اقبال، آمنہ بی بی، اسامہ حنیف شامل تھے جی، یہ امریکی سفارت خانے کے وفد میں شامل تھے جی۔ یہ مجرم ظاہر جعفر جو ہے جی ہاں، ان کی کونسل رسائی تھی جس کی بنا پر یہ ملاقات کرنے گئے تھے، ان کا عمران خان صاحب اور دیگر معاملہ سے قطعاً کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہرحال اگین بات ہوگی کہ سہیل آفریدی جن سے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ انصاف اسٹوڈنٹ سے پاکستان تحریک انصاف میں آئے، آفریدی قبیلے کے ہیں، شاخ شلوبر ہے،
2024 میں پہلی بار ایم پی اے بنے، تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ ملٹری آپریشن رکوانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے۔ یہی سب سے بڑا شکوہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ مراد سعید کا بہت بڑا وزن ہے ان کے ساتھ، اس کی بنا پر ان کو وزیر اعلیٰ لگایا گیا ہے، مراد سعید، یہ مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے۔ لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔